मेंबर हूँ, ना मैं किसी का तरफदार हूँ। मेरे लिए सब बराबर है। 24 करोड़ मेरे लिए बराबर है, भाई हैं हमारे। पाकिस्तान के मफाद की जहाँ बात आएगी वहाँ हम खुल करके पाकिस्तान के मफाद की बात करेंगे। ठीक है, जो कुछ कश्मीर में हो रहा है, होता आया है दहाइयों से, कश्मीरी जो है भारतीय मकबूजा कश्मीर के अंदर वो जुल्म की चक्की में फंसे हुए हैं। The biggest militarized zone in the world, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा अगर किसी छोटे से एरिया में फौज है तो वो मकबूजा कश्मीर में है। फिर 8 लाख और फिर सिर्फ यही नहीं, नोटोरियस लॉज वहाँ पे अप्लाइड होते हैं, जिनमें एक जो है वो आर्मड फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट है, जिसके तहत 1990 से लेकर के आज तक आर्मी जो डिप्लॉयड है उसको प्रोटेक्शन हासिल है अंडर आर्मड फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट। उसका मतलब क्या है? आर्मी को खुला लाइसेंस है, जो मर्जी करो, किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में उनको चैलेंज नहीं किया जा सकता, ना होता है, और वो अपनी मर्जी करते हैं। जुल्म की इंतहा है वहाँ पे। आपको पता है 3,500 बच्चियाँ, लड़कियाँ पिछले 5 सालों में गुम हो गई हैं। कहाँ चली गई? जो रेप केसेस होते हैं कि बेशुमार, जैसा कि कुरान पशपरा का वाक़या है, इंटरनेट पर पूरे पे वो मौजूद है कि काफ़ी बरसों की बात है कि जब हिंदुस्तान की एक आर्मी राजपूत राइफल्स एक गांव में जाती हैं, सब मर्दों को बाहर निकाल देते हैं और आर्मी कैंप पे ले जाते हैं। 9 साल से लेकर के 70 साल तक की एक बच्ची या औरत नहीं बची थी, इंक्लूडिंग प्रेगनेंट वुमेन। ठीक है, और ये वेल डॉक्यूमेंटेड केस हैं। उसमें एमनेस्टी इंटरनेशनल हो, ह्यूमन राइट्स वॉच हो, यूएन कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स हो, वेल डॉक्यूमेंटेड ये केस हैं। वी कैन नॉट टेक आवर आई फ्रॉम दैट। हम उन भाइयों को भूल नहीं सकते हैं। पाकिस्तान हैज ऑलवेज बीन आवर मेन सपोर्टर। मैंने मुतअद्दिद बार कहा, वो कंटिन्यूसली वांट टू रिमाइंड पीपल कि जितने यूनाइटेड नेशन के इंडिपेंडेंट मेंबर ममालिक हैं, पाकिस्तान इज द ओनली कंट्री जो कश्मीरियों की सपोर्ट करती है। पाकिस्तान उठाता है आवाज़ तो दूसरे भी मुमकिन है हमारी हमायत नहीं करेंगे, लेकिन नेवर आई हैव सीन कि पाकिस्तान के अलावा कोई दूसरा मुल्क हो जिसने उठाया हो कश्मीर का मुद्दा। तो हमारा पाकिस्तान के बगैर हम रह ही नहीं सकते। लेकिन हाँ, भाइयों के दरमियान भी इख्तिलाफात होते हैं, भाइयों के दरमियान भी शिकायत होती है। हमारे घर में हो सकता है बहुत सारी शिकायत होंगी, बहुत सारे मामला होंगे, फिर नासमझ लोग बीच में आ जाते हैं, नफरत को हवा देने वाले बीच में आ जाते हैं, अपॉर्चुनिस्ट भी होते हैं, उनके अपने मसाइल होते हैं। किसी के एक पार्टी को इक़्तिदार नहीं मिलता, दूसरी को मिलता है, तीसरी को मिलता है, वो उठ करके कश्मीरियों का वो सामने रख करके वो पाकिस्तान को गालियाँ देना शुरू करते हैं। उनमें कश्मीरियों का कसूर नहीं है। और फिर जहालियत भी है, अनपढ़ भी लोग हैं। जुलूसों में क्या होता है? जुलूस हो सकता है अच्छी नीयत से निकालने वाले ने जुलूस निकाला हो, मुजाहरा करना किया हो, लेकिन उसमें अनपढ़ भी होते हैं, जाहिल भी होते हैं, बेवकूफ़ भी होते हैं, नासमझ भी होते हैं, हर तरह के लोग होते हैं। फिर जिनके और मकासद लोग होते हैं, जिनके होते हैं, वो भी शामिल हो जाते हैं। तो वो हम जुलूस निकालने वालों को इल्ज़ाम नहीं दे सकते कि आपने क्यों नहीं जुलूस निकाला। उन्होंने जायज़ मामला के लिए निकाला होगा। और लेट मी से, अभी जो क्राइसिस आज़ाद कश्मीर में है, वी कैन नॉट उनको इंडिया में होने वाले या इंडियन जो है मकबूजा कश्मीर, उसके साथ होने वाले मुजालम के साथ हम कभी भी मुआवजा नहीं कर सकते। ये एक बबल है, स्टॉर्म इन टी कप, चाय की प्याली में जिसे तूफान कहते हैं, वो खत्म हो जाएगा। हर मामला हैं नेगोशिएशन से। लॉर्ड शफक ने भी यही कहा, मैं भी यही कहता हूँ कि उन 38 मामला जो उन्होंने रखे थे, उनमें एक भी ऐसा नहीं है जो टेबल पर बैठ करके हल नहीं हो सकता। मैं नहीं कहता हूँ वो सारे ठीक हैं, देखिए ना, एक मुहावरा है, एक मजाक बना हुआ है कि किसी बंदे ने ना पाकिस्तान में तोप का लाइसेंस के लिए अप्लाई किया, तोप लेनी है मैंने, तो लाइसेंस वालों ने कहा कि तोप का लाइसेंस तो क्या करोगे तोप का लाइसेंस लेकर के, तो ये तुक नहीं बनती। उन्होंने कहा जी नहीं, वो ये है कि पाकिस्तान में जो जिस चीज़ का आप 1 लाख रुपया मांगते हैं ना, 5,000 में दे देते हैं। तो मैंने सोचा कि मैं तोप का लाइसेंस मांगूंगा तो उनका ना पिस्टल का लाइसेंस मिल जाएगा मुझे। यानी आप जितने मसाइल जो चीज़ चाहते हैं ना, उससे भर करके डिमांड करते हैं, चले इतना से इतना तो मिल जाएगा ना।
یہ جو 38 ڈیمانڈز ہیں میں اس کے حوالے سے سیریسلی اب یہ کہہ رہا ہوں، ممکن ہے وہ ساری پوری ہونے والی نہ ہوں، ان میں سے کمی بیشی بھی ہو جائے، لیکن there was nothing there what cannot have been resolved on the table. ہمیں کیوں ضرورت آئی وہاں رینجز بھیجنے کی؟ ہمیں کیوں ضرورت ہے رینجر جانے کے پہلے؟ میں سچ ایک بات کہوں گا کرٹیکل فرینڈ ہونے کے ناطے، رینجر جانے سے پہلے وہاں خون خرابہ نہیں تھا، ٹھیک ہے، اس کے بعد وہاں ہوا ہے، کون ذمہ دار ہے؟ وہ آج مجھے بہت اچھا لگا بلاول بھٹو صاحب، میں کیونکہ سیاست میں کسی کا ہاں جو اچھا کام کرے گا، جس کا وہ اچھا بیان ہوگا، میں آج جو میں نے انٹرویو سنا ہے بلاول بھٹو صاحب، انہوں نے کہا ہے جی کہ ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن مقرر ہونا چاہیے، اس میں جتنے بھی جن لوگوں نے انہوں نے کہا کہ ہم سب کشمیریوں کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے وہ ذمہ دار ہیں، وہ نہ وہ غدار ہیں سارے، ہم ایک لپیٹ میں نہیں دے سکتے، انڈیویجولس جو ذمہ دار ہیں ان کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے، اور مل بیٹھ کر کے وہ کمیشن جو ہے وہ جس میں ججز بھی ہوں، سب کا وغیرہ وغیرہ سب لوگ ہوں، اور جتنے مسائل ہیں ان کو مل بیٹھ کر کے حل کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اٹس اے ویری گڈ سجیشن. آئی ہوپ کہ اس طرح معاملہ بنے، پاکستانی کشمیر مل بیٹھ کر کے وہ یہاں کے جو معاملات ہیں وہ حل ہو جائیں. الیکشن جو آ رہے ہیں میں چاہوں گا کہ الیکشن ہوں وہاں پہ. ایک ڈیموکریٹ ہونے کے باعث میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ الیکشن نہیں ہونی چاہیے، لیکن ان کا جو 12 سیٹوں والا معاملہ تھا وہ بھی کسی نہ کسی طریقے سے there must be some give and take، اور اس کا کوئی حل نکل آنا چاہیے. تو میں یہ چاہوں گا کہ ہماری یہ جو ہے نا پاکستانی کشمیری، یہ میں نے پہلے بھی کہا ہے، ہم یک جان دو غالب ہیں، ہمیں کوئی جدا نہیں کر سکتا. اور آئندہ بھی ہم اپنی نسلوں کو بھی یہ سمجھا رہے ہیں کہ اگر کشمیریوں کا کوئی ہمدرد ہے دنیا میں تو وہ پاکستانی عوام ہے. حکومتوں سے ہمیں گلے ہو سکتے ہیں، وہ پاکستانی سارے حکومت سے کون سے راضی ہیں؟ جو بھی حکومت ہوتی ہے ڈیموکریسی میں، آدھے لوگ آپ کے ہمدرد نہیں ہوتے ہیں، آپ کے حامی نہیں ہوتے ہیں، تو وہ الگ بات ہوتی ہے. لیکن جو اسٹیٹ ہے، اسٹیٹ آف پاکستان اور پاکستان کی عوام، یہ کشمیری اور یہ آپس میں اس طرح ہے، اور کشمیر کا فیصلہ جو ہونا ہے وہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ وہاں رائش میری سے ہونا ہے. کشمیری نے ابھی ڈیسائڈ نہیں کیا ایز اے ریاست اکارڈنگ ٹو دی UN ریزولوشنز کہ آپ پاکستان کا حصہ ہیں یا نہیں ہیں. ہم نے جو فیصلہ کشمیریوں نے، وہاں رہنے والوں نے، میں نے نہیں، وہاں رہنے والوں نے یہ فیصلہ بھی کرنا ہے. اور میں آپ پاکستانی دوستوں سے کو ریمائنڈ کراؤں گا کہ جب آپ کو ضرورت ہے کہ یہ لوگ کل آ کر کے ہمیں ہمارے ساتھ رہنے کے لیے ووٹ بھی دیں، تو ان کی کچھ اڑیاں بھی، کچھ ان کے مطالبے بھی آپ کو ماننے پڑیں گے، ان کو بھی ساتھ رکھنے کی بھی آپ کو ضرورت ہے. لہٰذا ان کے کچھ ممکن ہے کہ ایسی چیزیں بھی ہوں جو شاید آپ سمجھتے ہوں گے یار یہ تو ہم پورے پاکستان میں نہیں دے سکے تو یہاں کیسے دے دیں، لیکن آپ کو کشمیریوں کو ساتھ رکھنا ہوگا چھوٹے بھائی کی حیثیت سے. ٹھیک ہے، ہم بڑا بھائی کشمیری بڑا بھائی سمجھتے ہیں، پاکستان کو ہے بھی بڑا، اور چھوٹے بھائیوں کی کئی چیزیں جو ہے نا وہ ماننی بھی پڑتی ہیں. تو مل کر کے ہم پاکستان کی بہتری کے لیے کام کریں گے وچ ایور اسٹیج وی آر ایٹ. میں ایک برٹش پارلیمنٹرین ہوں، میرا ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیجئے کہ میں نے کھل کر کے ہمیشہ کشمیری لوگوں کی آپ کے خدا رضیت کے لیے، ان پر ہونے والے مظالم کے خلاف، اور پاکستان اور برطانیہ کے تعلقات کو بہتری بنانے میں ہم نے جو کردار ہم ادا کر سکتے تھے کیا ہے، آج بھی کر رہے ہیں، انشاءاللہ آئندہ بھی کریں گے. پاکستان زندہ باد.